कल के जलसे के बाद कहा यह जा रहा है कि साबिक वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की साहिबजादी आसिफा भुट्टो ने अमली सियासत में पहला कदम रख दिया है। मुल्तान का जलसा इसी लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गया कि इसमें दो साबिक वज़राए आज़म की बेटियाँ एक ही स्टेज पर मौजूद थीं। मरियम नवाज साहिबा तो नायब सदर की हैसियत से अक्सर व बेशतर अपनी पार्टी मुस्लिम लीग नून की क़यादत करती नज़र आती रहती हैं, लेकिन आसिफा भुट्टो जरदारी की सियासी करियर का ये पहला सियासी जलसा था जिसमें उन्होंने अपनी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत की। फलाही कामों में दिलचस्पी रखने वाली आसिफा भुट्टो ने इससे पहले खुद को अमली तौर पर सियासत से दूर रखा हुआ था, क्योंकि उन्होंने 2018 के इंतखाबात में लियारी में बिलावल भुट्टो की कैंपेन में हिस्सा लिया था। उसके बाद भी वो अपने वालिद साहब के साथ गाहे बगाए नज़र आती रही हैं जब वो उनके वालिद साहब जो हैं वो पेशियाँ भुगता रहे होते थे। अब एक और बात ये भी कही जा रही है कि उनका जो रवैया है आसिफा साहिबा का वो मुफाहिमाना रवैया नहीं है, बल्कि वो अपने वालिदा की तरह सियासी मामलात में जारहाना मौक़िफ़ रखती हैं। क्या आसिफा भुट्टो की अमली सियासत में शमूलियत पीपल्स पार्टी की जारहाना सियासत का पेश खेमा है? क्या आसिफा भुट्टो ने सियासत को चुन लिया है या फिर सियासत ने उन्हें चुना है? बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम मज़हर साहब। जी वालेकुम सलाम। मज़हर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आपने कल आसिफा भुट्टो साहिबा की एंट्री देखी, तकरीर देखी, आपका क्या ख्याल है उनकी इस पॉलिटिक्स में ऑफिशियल एंट्री जो हुई है उसके हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि जिस तरह क्रिकेट में होता है कि पहले आपको ट्रायल मैच मिलता है, आपको ट्राई किया जाता है, मेरा ख्याल है उनको टेस्ट करने के लिए ये कल का था। मुझे उनकी अभी फॉर्मल लॉन्च मैं इसको नहीं कहूँगा कि वो फॉर्मली लॉन्च है। उसकी एक बड़ी बुनियादी वजह है क्योंकि ऑलरेडी बिलावल भुट्टो को भी पॉलिटिक्स में, अमली पॉलिटिक्स में आए हुए अभी 3 से 4 साल हुए हैं। गालबन 2015 में उनको पहली मरतबा उन्होंने जलसे से खिताब किया था और बड़ा पुरजोर खिताब था वो। कायद आज़म के मज़ार के सामने जो ग्राउंड है बाग़ जना, उस पर उन्होंने उधर खिताब किया था। लेकिन उसके बाद उनको भी उस वक्त भी ये हुआ कि पहले जरदारी साहब उनको आगे लाए, फिर पीछे हटा दिया, फिर आगे लाए। तो मेरा ख्याल है आसिफा भुट्टो का इस वक्त फॉर्मली पॉलिटिक्स में लॉन्च तो मैं उसे नहीं कहूँगा, लेकिन एक टेस्ट ज़रूर हुआ। उनको देखा गया कि वो किस तरीके से उन्होंने मुख्तसर तकरीर की। एज एन इंडिपेंडेंट एनालिस्ट आप इस टेस्ट को कैसा देखते हैं? इस टेस्ट का नतीजा पॉजिटिव निकला या अभी और वक्त लगेगा? अभी तो बिलावल भुट्टो को भी बहुत वक्त लगेगा। देखिए, अगर हम कंपेयर करें जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, तो बहुत टाइम लगेगा। इवन आसिफ अली जरदारी साहब भी मैच नहीं कर पाए भुट्टो या बेनज़ीर की डायनेस्टिक पॉलिटिक्स को। बिलावल भुट्टो में ग्लिम्सेस नज़र आती हैं, गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने भरपूर कैंपेन की, लेकिन जो पार्टी भुट्टो के साथ थी और जो पार्टी बेनज़ीर के साथ थी, जो उनके साथ पुराने लोग थे, जो मोटिवेटेड वर्कर्स थे, वो इस वक्त लैक करते हैं। 2008 के बाद पीपल्स पार्टी का जो एक नया सफ़र मैं उसे कहूँगा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जो शुरू हुआ है, उसमें बहुत से अप्स एंड डाउन हमने देखे हैं। पार्टी जो पोजीशन बेनज़ीर के ज़माने में थी पार्टी की, वो पोजीशन आज नहीं है पार्टी की, और ख़ास तौर पे पंजाब में। ये तो अगर पीटीआई की पुअर हैंडलिंग नहीं होती तो मुल्तान का जलसा एक नॉर्मल पॉलिटिकल एक्टिविटी होता, लेकिन उन्होंने एक दिन के शो को 3 दिन का शो कर दिया पंजाब हुकूमत में, एडमिनिस्ट्रेशन ने। तो उससे पीपल्स पार्टी को एक हाइप मिली, एक रिवाइव हुआ। लेकिन अभी तो बिलावल भुट्टो ने पंजाब में कम बैक करना है, क्योंकि सिंध मैटर नहीं करता। उसकी वजह यह कि सिंध में तो पीपल्स पार्टी के होल्ड हैं और पीपल्स पार्टी का कोई ऑल्टरनेट सिंध में नहीं आ रहा, इसलिए बाय एंड लार्ज पीपल्स पार्टी वहाँ चलती रहेगी। लेकिन बिलावल भुट्टो ने अपने कैरियर में एक शिकस्त देखी, और वो शिकस्त उन्होंने लियारी में देखी, जो पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड था। तो उससे सीखता है आदमी। तो आसिफा भुट्टो का मैं अभी कहूंगा कि बहुत प्रीमेच्योर ये कहना है कि वो फॉर्मली लॉन्च हो गई हैं। लेकिन उन्होंने मज़हर साहब दोबारा आते हैं, इसी हवाले से आपसे मजीद भी बात करना चाहेंगे हम। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, सीनियर रहनुमा चौधरी मंजूर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो एक चीज़ कल के जलसे के हवाले से कि हुकूमत ने पीडीएम को जलसा गाह में जलसा नहीं करने दिया, तो फिर वो चौक पर किया गया। अब अगर लाहौर में भी इस किस्म की सूरत हाल सामने आ जाती है कि हुकूमत जो है रुकावटें डालती है, कंटेनर लगाती है, लोगों की पकड़ धकड़ शुरू कर देती है, तो आप लोगों का पीडीएम का लाएअमल क्या होगा लाहौर जलसे के हवाले से?
بہت شکریہ آپ کا. پہلی تو بات یہ ہے کہ میں اس سے اتفاق ہی نہیں کرتا یہ جو کل سے لفظ استعمال کیا جا رہا ہے کہ وہ ان کی پولیٹیکل لانچنگ ہے. تو اگر بلاول صاحب کا یہ ایشو نہ ہوتا تو وہ نہ آتے. اور ایک اور اندرونی بات میں بتاؤں, ایکچولی آصفہ بھٹو کی اسپیچ بہت مختصر تھی. وہ اس لیے تھی کہ انہوں نے خود اناؤنس کرنا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب نے اسپیچ کرنی تھی, لیکن بلاول صاحب کی اسپیچ وہ ٹیکنیکل وجوہات کی بنیاد پر وہ اس طرح سے نہ ہو سکی. اچھا. تو پھر وہ اس وجہ سے, اور وہ آئی یہاں پہ, انہوں نے لیڈ کیا, ریلی کو لیڈ کیا, کیونکہ صبح 11 بجے تک تو ان کے راستے پہ بھی کنٹینر لگا دیے گئے تھے جو گیلانی ہاؤس کو جاتا تھا. وہ پھر موسیٰ گیلانی نے جا کر وہ لوگوں کو ساتھ لے کر کنٹینر ہٹائے, اور جب تعداد دیکھی تو پھر اس کے بعد گورنمنٹ پیچھے ہٹ گئی. رہی بات لاہور کی, تو دیکھیں پیپلز پارٹی ایک پرامن سیاسی جماعت ہے, لیکن جدوجہد کرنا جانتی ہے. ہم نے 4 مارشل لاؤں کو شکست دی ہے, یہ تو بیچارے کوئی حیثیت نہیں ان کی. لیکن اگر آپ گجرانوالہ کے جلسہ میں دیکھیں تو لڑائی پیپلز پارٹی نے وہاں پہ کی تھی, جہاں پہ رکاوٹیں آئیں پیپلز پارٹی نے توڑی. اگر آپ ملتان میں دیکھیں تو ساری لڑائی پیپلز پارٹی نے کی ہے. تو پیپلز پارٹی کے لیے یہ ایک بہت فیوریبل اور آئیڈیل سچویشن ہے. مرزا صاحب بہت سینئر ہے, تو اس کے اندر سے ہی پیپلز پارٹی نے واپس ری گین کرنا ہے اپنی پوزیشنز کو, مزدوروں کو, کسانوں کو. ہم واپس اپنی فوٹنگز پہ واپس جا رہے ہیں. اچھا چوئی صاحب, میں وہ آصفہ صاحبہ کی بات پر ذرا دوبارہ واپس آؤں گا. آپ نے کہا کہ چونکہ بلاول صاحب نہیں آئے تھے تو پھر اس وجہ سے آصفہ صاحبہ کو آنا پڑا, اور انہوں نے صرف آ کر تقریر اناؤنس کرنی تھی کہ جی اب جو ہے وہ بلاول تقریر کریں گے, لیکن ٹیکنیکلی وہ نہیں آ سکی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی وہ جو لوگ لانچنگ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں وہ غلط لفظ ہے, اور ان کی لانچنگ نہیں ہوئی ہے, وہ صرف ایک میک شفٹ ارینجمنٹ کہہ لیں. لانچنگ فلاں ٹائم پہ ہوئی فلم میں اس کو درست ہی نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے, مطلب اگلے جلسے میں ہوں گی وہ کیا؟ میری بات جب بلاول صاحب صحتیاب ہو جائیں گے تب کیا وہ ہوں گی یا نہیں؟ نہیں ہے, بالکل. آصفہ پالیٹکس میں آلریڈی ہیں, کام کر رہی ہیں. ان کو کوئی کام دیا جاتا ہے, پولیٹیکل کام ہر وقت یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے سامنے آ کر کرنا ہوتا ہے. یہ بڑی موومنٹ ہے نا, اس میں لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں. جی, یہ جو بڑی موومنٹ ہے اس میں لوگوں کی ایکسپیکٹیشن بھی اب بن جائے گی نا, کہ اب مثال کے طور پر اب اگر بلاول صاحب نہیں ہوئے, اگر موومنٹ پہ روکا جائے گا, آصف زرداری صاحب کو نائل کیا جائے گا, تو آصفہ کی جگہ پہ الیکشن لڑے گی. ٹھیک ہے, اور اسی طرح سے موومنٹ کو وہ آلریڈی پالیٹکس کر رہی ہیں, سیکھ رہی ہیں. ٹھیک ہے, مظہر صاحب کی طرف ذرا جاتے ہیں. ایک وقت لگے گا, ظاہر ہے, بالکل وقت لگے گا. صحیح ہے. امپورٹنٹ ہوگا. مظہر صاحب ایک اور چیز ہے, کل ٹویٹر پہ بھی بڑی چل رہی تھی, مختلف صحافیوں نے, جب میری 1-2 لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ ایسا نہ ہو کہ مریم صاحبہ کی نیندیں اڑ جائیں آصفہ کو دیکھ کر, کیونکہ ساری لائم لائٹ تو کل ہم دیکھیں تو جلسے میں جو محور تھی جلسے کی, یا گریوٹی جو کہتے ہیں نا, سینٹر آف گریوٹی, وہ آصفہ بھٹو تھی. تو مریم صاحبہ کو کوئی انسیکیورٹی تو نہیں ہو جائے گی ان کی انٹری سے؟ نہیں, میرا نہیں خیال. ابھی چودھری صاحب جو بات کر رہے تھے, میں نے اس سے پہلے یہی بات کی تھی کہ ہمیں اس کو لانچ نہیں کہنا چاہیے. دیکھیے, کسی بھی پولیٹیشنز کی بیسک جو لانچ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے جب وہ پہلا الیکشن لڑتا ہے. باقی تو ظاہر ایک پولیٹیکل فیملی سے وہ بلانگ کرتی ہیں, ان کے بلڈ میں پولیٹکس ہے, وہ پولیٹکس نہیں جا سکتی. بختیور بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ اس طریقے سے پولیٹکس میں نہیں ہے, لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ ان کے بلڈ میں پولیٹکس نہیں ہے تو یہ غلط ہوگا. تو پولیٹکس تو استعمال نہیں کر رہے ہیں اس کو. صرف یہ کہ ہاں, جب آصفہ بھٹو کو الیکشن لڑیں گی تو پھر وہ ایک لائم لائٹ پہ آئیں گی. جس طرح میں نے کہا کہ بلاول بھٹو کو ایک ایکسپیرینس چیز ہوئی کہ انہوں نے جو 2018 کا الیکشن تھا, اور وہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک بڑا سیٹ بیک تھا کہ لیاری میں لوز کیا لیکن لاڑکانہ میں جیتے. لیکن اس کے بعد ہم نے بلاول بھٹو میں وہ دیکھا کہ انہوں نے گلگت بلتستان میں جس طرح کیمپین کی, وہ اپنی ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو انہوں نے تیز کیا. تو بلاول بھٹو 3-4, حالانکہ انہیں بھی ابھی 3-4 سال ہوئے ہیں, زیادہ عرصہ نہیں ہوا, تو ان کے پاس بھی وقت بہت ہے. بالکل, ابھی بہت وقت ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ادا کریں گے مظہر صاحب اور چودھری منظور صاحب آپ کا.